बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 2 अगस्त है और आज की इस वीडियो में हम इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में बात करेंगे और कुछ इंटरनेशनल खबरें आपके सामने रखेंगे। एमन अल जौहरी, जो कि अलकायदा के अमीर थे उसामा बिन लादेन के मरने के बाद 2011 में इन्होंने अलकायदा की क़यादत संभाली थी। उनको जो है काबुल में अटैक करके ड्रोन अटैक किया गया अमेरिका की तरफ से, और ये अमेरिकी जो सदर हैं बाइडन, उन्होंने इस खबर की तस्दीक भी की और बाकायदा आके उन्होंने मुबारकबाद भी दी अपने फेलो अमेरिकन को। तो उनको जो है वो कर दिया गया, हलाक कर दिया गया है। और इसके ऊपर अफगान तालिबान की जो तर्जुमान है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने भी इस खबर की तस्दीक कर दिया और उन्होंने ये भी कहा है कि अमेरिका ने दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है और इस चीज़ को किसी भी उसमें जो है सूरत हाल में कबूल नहीं किया जाएगा। अमेरिका ये इकदाम मत करे, वरना इसके जो है बहुत गलत जो है अमेरिका को वो भुगतने पड़ेंगे। तो इस खबर की भी आपको तफसीलात बताएंगे कि एमन अल ज़वेरी कहाँ के थे, इनका जो सारी उम्र है वो कहाँ गुजरी और ये फिर उसामा बिन लादेन के साथ कैसे शामिल हुए। आज इसकी भी तफसीलात बताएंगे। और दूसरी आज जो हम स्टोरी आपके सामने रखेंगे, नैन्सी पेलोसी जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के स्पीकर हैं, वो ताइवान का जो है उनका दौरा करने जा रही हैं और ख़बरें आ रही हैं। तो उसके ऊपर चाइना ने जो है बिल्कुल अमेरिका को सीधा सीधा जो है वार्न कर दिया और उन्होंने कहा है कि अगर नैन्सी पेलोसी जो हैं वो ताइवान का विजिट करती हैं, इसके ऊपर बड़ा उनका स्ट्रेट फॉरवर्ड जो है चाइना का एक रद्द-ए-अमल है और वो इसके ऊपर बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड बिल्कुल साफ-साफ उन्होंने कह दिया हुआ है कि अगर अमेरिका ने ताइवान के जो बैक मदद कर रहा है और अमेरिका जो ताइवान के पीछे खड़ा हो रहा है और जिस तरह की उनको सपोर्ट दे रहा है आर्मी के हवाले से भी, उनको बाकायदा उनको ट्रेन कर रहा है ताइवान की आर्मी को, तो अगर अमेरिका ने इससे पीछे ना हटा तो अमेरिका आग से खेल रहा है और इसके जो है बड़े बुरे कॉन्सिक्वेंसेस होंगे और इसका जो है ये किसी के लिए भी ठीक नहीं होगा। खित्ते में एक अजीब सी जो है सूरत हाल बन जाएगी। लेकिन अमेरिका अपनी हरधर्मी के ऊपर कायम है और अब नैन्सी पेलोसी जो हैं वो विजिट कर रही हैं ताइवान का, तो उसके ऊपर चाइना ने वार्न कर दिया और चाइना के जो जेट्स हैं उन्होंने ताइवान की जो फ़िज़ा है उसमें उड़ना भी शुरू कर दिया है। तो बड़े हालात जो हैं वो संगीनी की तरफ बढ़ रहे हैं। इस खबर की भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि एमन अल ज़ोहरी जो है उनके ऊपर अमेरिका की तरफ से अटैक किया गया काबुल में, और ये दो जेरूसलम पोस्ट और मुख्तलिफ दुनिया के जो अखबार हैं उन्होंने इस खबर को कोट किया है। इन रिस्पॉन्स टू द असैसिनेशन ऑफ अल-कायदा लीडर एमन अल ज़ोहरी, यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंथोनी ब्लिंकन सेड दैट द तालिबान हैड grossly violated the Doha agreement by hosting and sheltering al-Zohri। अब इसके ऊपर जो एंथोनी ब्लिंकन है वो तो ये कह रहे हैं कि जी हमने जो असैसिनेशन किया है इनका जौहरी का, जो कि अलकायदा के लीडर थे, उनको काबुल में अटैक करके हमने उनको हलाक किया है। तो ये तालिबान जो है इन्होंने दोहा मुआहदे की जो है वो खिलाफ वर्जी की है, क्योंकि इन्होंने एमन अल जौहरी जो है वो हमारे दुश्मन है बहुत बड़े और इन्होंने उनको फैसिलिटेट किया और अपने पास रखा हुआ था। और यही बात जो है तालिबान कह रहे हैं कि जी अफगानिस्तान पर हमला तो हुआ है, काबुल के ऊपर हमला तो किया, लेकिन उन्होंने इस खबर की तस्दीक नहीं की कि इसमें एमन अल जौहरी जो है वो मारे गए हैं और एमन अल जौहरी जो है वो मौजूद थे। लेकिन उन्होंने ये कहा है कि जी ये अमेरिका ने खिलाफ वर्जी किया, दोहा मुआहदे की, और अब ये किसी भी सूरत हाल में हमें काबिल कबूल नहीं है और अमेरिका को ये जो अपना रवैया इसको ठीक करना पड़ेगा। और बहरहाल अमेरिका ने तो जो अपने ये उनका बाइडन की जो आज उन्होंने पैगाम दिया अपने अमेरिकन फेलोज को, वो भी आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। तो उन्होंने कहा कि जी हमने आखिरकार अपना बदला ले लिया है 9/11 का। और ये जो जौहरी थे कहा जाता है और ये अमेरिका इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाता है कि ये मास्टरमाइंड थे 9/11 के जो हमले हुए ट्विन टावर्स के ऊपर, और ये इन्होंने ही सारा इसको वो किया था, सारा प्लान किया था और ये उसके मास्टरमाइंड थे। अब एमन अल जौहरी जो हैं ये उसामा बिन लादेन के साथ कब मिले और कब ये अलकायदा में शामिल हुए और फिर ये उसामा बिन लादेन के बाद उसके अमीर बन गए, इनके बारे में थोड़ी सी तफसीलात बता देते हैं आपको। और इसके ऊपर एक और ख़बर भी है जो आपको देते जाते हैं कि सऊदीया ने भी इसके ऊपर जो है खैर मकदम किया है कि जी ये अमेरिका ने बड़ा अच्छा काम किया है। अब इसके ऊपर हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे कि सऊदीया का ये पैगाम जो है ये ठीक था। बहरहाल उसामा बिन लादेन जो थे ये किसी दौर में सऊदीया के उन शहज़ादा फैमिलीज़ में से हैं, रॉयल फैमिलीज़ में से हैं, जो किसी दौर में सऊदीया को जो है रियासत को जो है वो कर्ज़ा देते होते थे। और उसामा बिन लादेन के बड़े करीबी दोस्त थे ये और लाज़मी बात है अलकायदा के अमीर थे।
تو اب ان کے بارے میں آپ کو بتا دیتے کہ ایمن الظہری جو تھے یہ مصری سرجن تھے. انہیں 11 ستمبر 2001 میں امریکہ کے ٹوئن ٹاورز پر حملے کے منصوبہ سازوں میں سے ایک سمجھا جاتا تھا. اس حملے میں تقریباً 3000 افراد جو ہیں ہلاک ہوئے تھے. القاعدہ کے سربراہ کی پیدائش 1951 میں قاہرہ کے خوشحال اور معروف گھرانے میں ہوئی. کم عمری میں ہی انہوں نے ممنوعہ تنظیم اخوان المسلمین میں شمولیت اختیار کی تھی. اس سے کے بعد سن 1981 میں مصر کے صدر انور سادات کے قتل کے الزام میں گرفتار کیے جانے والے سینکڑوں افراد میں شامل تھے. گو کہ انہیں اس الزام میں بری کر دیا گیا تھا، تاہم انہیں ہتھیار رکھنے کے الزام میں 3 سال جیل میں گزارنے پڑے تھے. اپنی رہائی کے بعد وہ افغانستان چلے گئے تھے، جہاں انہوں نے اسامہ بن لادن کے بارے میں پتہ چلا اور انہوں نے سوویت فوج کے خلاف جنگ میں حصہ لیا. ایمن الظہری جو تھے وہ پیشے سے ڈاکٹر تھے، اور سن 1900 کی دہائی کے اواخر میں جب اسامہ بن لادن نے غاروں میں پناہ لے رکھی تھی تو اس وقت الظہری نے ان کی بیماری کا علاج کیا، اور اس طرح وہ ان کے بہت قریب آ گئے تھے. اس کے بعد پھر سن 1998 میں یہ اسامہ بن لادن کے بڑے اچھے دوست بن کر جو ہے سامنے آئے اور ان کے دست راز بنے. پھر جب 2011 میں اسامہ کی جو ہے وہ شہادت ہوئی اور اسامہ کے اوپر پاکستان میں آپ کے سامنے جب وہ سارا ایک اٹیک کا ایک وہ رچایا گیا اور جو بھی کچھ ہوا تھا اس کی تفصیلات میں ہم نہیں جائیں گے. تو اس کے بعد پھر انہوں نے 2011 میں ایمن الظہری جو ہے انہوں نے قیادت سنبھالی تھی، اور اب جو ہے امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی جو کابل میں اٹیک کیا اس میں ایمن الظہری کو ہم نے مار دیا ہے، اور طالبان نے حملے کی تصدیق کر دی ہے، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس میں ایمن الظہری جو ہے وہ موجود تھے. تو یہ سچویشن ہے، اور طالبان نے اس کے اوپر جو ہے سخت وہ کہا ہے کہ جی یہ بالکل دعا معاہدے کی خلاف ورزی ہے، لیکن امریکن جو ہے وہ اس چیز کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ امریکہ دوسری طرف کیا چل رہا ہے، اور چائنا کے ساتھ امریکہ کس طرح جو ہے وہ ان کے سامنے لا رہا ہے تائیوان کو، اور چائنا کو کیسی جنگ میں بھیجنا چاہتا ہے امریکہ، کہ چائنا جو ایک بڑھتی ہوئی سپر پاور بنتا جا رہا ہے. اس کو روکنے کا صرف اب ایک ہی طریقہ ہے، جس طرح امریکہ نے یہاں رجیم چینج کیا اور سی پیک کو جو ہے رول بیک کرنے کے لیے پاکستان کے اوپر پریشر ڈال رہا ہے، دوسری طرف پھر انڈیا کو چائنا کے ساتھ بھڑوانے کے چکروں میں، اور تیسری طرف اب تائیوان کو چائنا کے سامنے کھڑا کر رہا ہے. تو یہ اب آپ کو خبریں سامنے رکھ دیتے ہیں کہ چائنا کے جو منسٹرز ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور فارن منسٹری نے کس طرح جو ہے وارن کیا ہے. بی بی سی کی جو خبر ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. چائنا تائیوان ٹینشن سپائک اہیڈ آف پیلوسی ایکسپیکٹڈ وزٹ. اب الجزیرہ جو ہے اس خبر کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، چائنا سیز اٹس ملٹری will never suitably if US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi were to visit Taiwan, the self-ruled island claimed by Beijing. انہوں نے کہا کہ چائنا کی جو ملٹری ہے وہ ریسٹ پر نہیں ہے. اگر چائنا کا وزٹ کیا، تائیوان کا وزٹ کیا نینسی پیلوسی نے، جو کہ ریپریزنٹیٹیو ہے، اسپیکر ہیں، تو یہ تائیوان کے اوپر جو ہے چائنا اپنا ملٹری جو ہے وہ یوز کرے گا، اور ملٹری آپشن ہی چائنا کے پاس آخری بچتی ہے. امریکہ آگ سے مت کھیلے. اور یہ تو جو چائنیز پریزیڈنٹ ہیں جی جن پنگ، انہوں نے بھی بارہا اس بات کا جو ہے وہ کیا ہے کہ امریکہ آگ سے کھیل رہا ہے، اور یہ اس پورے خطے کے لیے اور کسی کے لیے بھی جو ہے ٹھیک نہیں ہوگا. امریکہ کو باز رہنا چاہیے. فائنینشل ٹائم جو ہے وہ کیا کہہ رہا ہے کہ چائنیز فائٹر جیٹس فلائی کلوز ٹو تائیوان اہیڈ آف نینسی پیلوسی وزٹ. کہ جب سے یہ خبر ملی ہے چائنا کو، چائنا کے جو فائٹر جیٹ ہیں وہ تائیوان کی جو فضائی حدود ہے اس میں جو ہے بار بار چکر لگا رہے ہیں، اور ٹینشن جو ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں، اور امریکہ بھی جو ہے وہ اسے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. پیلوسی، اب یہ بلومبرگ کی خبر بھی آپ کو دے دیتے ہیں، پیلوسی ٹو وزٹ تائیوان ایز چائنا تھریٹن ملٹری ایکشن. کہ اگر پیلوسی نے تائیوان کا وزٹ کیا تو ہم ملٹری ایکشن لیں گے تائیوان کے اوپر. اور یہ باقاعدہ جو یونائٹڈ نیشنز کی قرارداد آلریڈی منظور ہو چکی ہیں چائنا ون پالیسی کو لے کر. امریکہ نے اس قرارداد میں چائنا کے حق میں ووٹ ڈالا تھا کہ جی یہ بالکل چائنا کا حصہ ہے، اور یہ ایک الگ جزیرہ ہے جو کہ اپنی اس میں چلا رہا ہے، لیکن یہ ہے چائنا کا حصہ، بیجنگ کا حصہ ہے. تو اب امریکہ اس کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے، اور امریکہ صرف خلاف ورزی اس لیے کر رہا ہے کیونکہ امریکہ کو اپنی موت نظر آ رہی ہے، اور موت صرف اس لیے نظر آ رہی ہے کہ چائنا سپر پاور بن رہا ہے. چائنا روس کے ساتھ مل کر، سعودیہ کے ساتھ مل کر، ایران کے ساتھ مل کر، ترکی کے ساتھ مل کر ڈالر کی جو انٹرنیشنل ٹرانزیکشن ہے اس کو ختم کرنے کے پلان میں ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جلد ڈالر جو ہے وہ انٹرنیشنل ٹرانزیکشن سے نیچے آ جائے گا، اور ڈالر کی جو ایک اجارہ داری ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو امریکہ کو اپنی موت نظر آ رہی ہے، اس لیے وہ جو ہے چائنا کے سامنے مختلف قسم کے جو ہے وہ کھڑے کر رہا ہے، پنگے لے رہا ہے اس سے. تو دیکھتے ہیں اس کے بارے میں کیا بنتا ہے. لیکن چائنا نے بالکل جو ہے وہ تھریٹن کیا ہوا ہے کہ جی اگر نینسی پیلوسی کا وزٹ ہوا اور وہ تائیوان آئی تو پھر چائنا جو ہے وہ تائیوان کے اوپر ملٹری ایکشن لے گا. بہرحال حالات جو ہیں وہ کشیدگی کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور امریکہ اپنی جو ہٹ دھرمی ہے اس کے اوپر قائم ہے. دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.